बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SSTV और मैं हूं शाहिद सकलैन। अदालतों को मतलूब पाकिस्तान से फ़रार सज़ा याफ्ता मुजरिम मियां नवाज़ शरीफ की तलबी के लिए आखिरी कानूनी तकाजा पूरा करने के लिए अदालत ने अखबारात में इश्तिहार देने का हुक्म दे दिया है और नवाज़ शरीफ की रिहाइशगाह पर भी उसे चश्मा करने का हुक्म दिया गया है। ये आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अल अजीज़िया और एवनफील्ड रेफरेंस के हवाले से समाअत थी। बहुत अहम समाअत थी, मैं वहाँ पर मौजूद था। ये जो समाअत थी इसका आंखों देखा आज जो है आज आपको बताऊंगा और बताऊंगा कि वहाँ पे समाअत में हुआ क्या, कौन कौन लोग मौजूद थे, क्या हुआ, सारी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। आज जो है ये समाअत 1:30 बजे शुरू होनी थी, लेकिन ये समाअत 1:30 बजे शुरू नहीं हो सकी और ये थोड़े से डिले के साथ तकरीबन ये समाअत 1:50 के ऊपर जजेस जो है 1:45 पर तशरीफ़ लाए कोर्ट में और ये समाअत तकरीबन 1:45 पर शुरू हुई। आज की इस समाअत में 3 लोगों के बयानात जो है वो रिकॉर्ड किए गए। ये लोग जो है वो पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस के थे और एक फॉरेन ऑफिस 2 जो है लोग हैं उनके वीडियो के ज़रिए यूके से बयानात रिकॉर्ड किए गए और एक जो है वो पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस के नुमाइंदे जो है वो अदालत में इस्लामाबाद में यहाँ हाई कोर्ट में मौजूद थे। अच्छा, आज किन किन के बयानात रिकॉर्ड किए गए? सबसे पहले तो आपको बता दूं कि ये जो रेफरेंस है इसकी समाअत जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर पर मुश्तमिल डिवीज़न बेंच ने समाअत की और ये समाअत जो है एवनफील्ड और अल अजीज़िया रेफरेंस में नवाज़ शरीफ और नैब के अपीलों पर समाअत थी। इसमें जो पेश होने वाले लोग थे वो जो है उनके नाम आपको बता देता हूँ। इसमें जी एडिशनल अटार्नी जनरल तारिक खोखर, नैब प्रोसिक्यूटर जहांज़ेब भरवाना और सरदार मुज़फ़्फ़र अब्बासी पेश हुए, जबकि इसमें जो बयानात रिकॉर्ड किए गए वो दिलदार अली अब्ड़ो और राव अब्दुल हनान, ये यूके के कौंसल से थे, पाकिस्तान कौंसल यूके से, और मुबशर खान जो है वो यहाँ पे पाकिस्तान से जो फॉरेन ऑफिस के नुमाइंदे थे उनके बयानात रिकॉर्ड किए गए। नवाज शरीफ के वकील और वफाक की जानिब से एडिशनल अटार्नी जनरल तारिक खोखर आज अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत जो पहले गवाह थे वो हाई कमीशन के फर्स्ट सेक्रेटरी काउंसलर अताशी दिलदार अब्ड़ो वीडियो लिंक के ज़रिए पेश हुए। एडिशनल अटार्नी जनरल तारिक खोखर ने दिलदार अली अब्ड़ो से हल्फ लिया। अच्छा, एडिशनल अटार्नी जनरल ने दिलदार अली अब्ड़ो से मुकालमात में कहा कि अदालत को बयान रिकॉर्ड कराएं, क्या आपके पास कोई शवाहिद हैं, आप अदालत को डॉक्यूमेंट्स के ट्रैकिंग नंबर बताएं। दिलदार अली अब्ड़ो ने रॉयल मेल की रसीद वीडियो लिंक पर दिखाई। सरदार मुज़फ़्फ़र ने उनसे सवाल किया कि याकूब खान ने नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी वसूल करने से इनकार किया था, जिस पर हाई कमीशन के फर्स्ट सेक्रेटरी दिलदार अली अब्ड़ो ने बताया कि नवाज़ शरीफ के बेटे के मुलाजिम याकूब खान ने अदालती अहकामात की वसूली से इनकार कर दिया था। अच्छा, इनके अलावा इसकी एक पूरी तफसील है, अगर आप कहते हैं तो मैं आपको मेरे ख़्याल से आपको एक पूरी तफसील बता ही दूं। आप क्या कहेंगे? मैं यहाँ पे मैंने इसकी पूरी एक तफसील लिखी हुई है। जब ये पेश हुए तो इनसे हल्फ लिया गया और उसके बाद इन्होंने बताया कि जी 17 सितंबर को मुझे वो मौसूल हुए और इसी दिन हमने रॉयल मेल के ज़रिए उनके पता 16A और 17A पर पार्क लेन के जो अपार्टमेंट्स हैं सेंट्रल लंदन में उस पर भिजवा दिए। 6:35 पे कहते हैं राव अब्दुल हनान को कहा कि डिलीवर करें। वो वहाँ खुद गए और मोहम्मद याकूब जो वहाँ पर मुलाजिम है उसने वारंट रिसीव करने से जो है वो इनकार कर दिया। कवरिंग लेटर के हवाले से पूछा गया क्या आपके पास कवरिंग लेटर है, तो उन्होंने कहा बिल्कुल जी मेरे पास कवरिंग लेटर मौजूद है। और वजारत ख़ारजा की ईमेल के हवाले से भी अब्ड़ो साहब ने बताया कि जी वो भी मौजूद है। अब्ड़ो साहब का ये कहना था कि याकूब जो है उसने ख़ुद बताया कि वो मोहम्मद नवाज़ शरीफ का ज़ाती मुलाजिम है और रॉयल मेल के हवाले से जो रसीदें हैं उसके हवाले से भी अब्ड़ो साहब ने बता दिया। अच्छा, जो दूसरे गवाह थे वो थे लंदन हाई कमीशन के काउंसलर अताशी राव अब्दुल हनान, भी इनका बयान भी जो है वो रिकॉर्ड करवाया गया वीडियो लिंक के ज़रिए। नैब प्रोसिक्यूटर ने उनसे सवाल किया कि आपने अदालती अहकामात की कापी कब वसूल की? राव अब्दुल हनान ने बताया कि 17 सितंबर को मुझे अदालती अहकामात की कापी मिली और 17 सितंबर को अदालती अहकामात को पार्क लेन अपार्टमेंट में पहुंचाया। नए प्रोसिक्यूटर ने उनसे सवाल किया कि अदालती अहकामात पर अमल दरामद करने गए तो वहाँ क्या हुआ, जिस पर राव अब्दुल हनान ने बताया कि अदालती अहकामात मिस्टर एडी को दे दिए थे। मिस्टर एडी को कहा कि ऑफिशियल कागजात देने हैं। मिस्टर एडी ने मिस्टर याकूब को कॉल करके मुझे मिलने का कहा। अच्छा, इसके मैं आपको थोड़ा सा मज़ीद सादा कर देता हूँ। हुआ ये कि जब ये राव अब्दुल हनान वहाँ पे पहुँचा, वो कहते हैं कि मेरी रिसेप्शन पे मुलाकात एक मिस्टर एडी से हुई, वॉज गोरा, और इस एडी को मैंने कहा कि जी मैंने 16 और 17 के लोगों से आप मुझे मेरी बात करवा दें, उनको बुला दें, मैंने कुछ डॉक्यूमेंट्स रिसीव करवाने हैं। मिस्टर एडी ने वहाँ पर कॉल की और वहाँ से एक बंदा आया जिसका नाम याकूब था। याकूब से कहते हैं कि जी मैंने मुलाकात पर अपना तारुफ़ करवाया, उनको बताया कि मैंने कुछ डॉक्यूमेंट्स रिसीव करवाने हैं, तो पाकिस्तान हाई कमीशन से आया हूँ। तो उसने याकूब ने मुझसे पूछा कि ये किस चीज़ के डॉक्यूमेंट्स हैं,
تو میں نے ان کو بتایا کہ مجھے علم نہیں، یہ جو لفافہ ہے یہ سربمور ہے، سیل ہے، تو لفافے میں کچھ سرکاری دستاویزات ہیں، جس پر یعقوب نے کہا کہ کاغذات لینے کی مجھے اجازت نہیں ہے، میں یہ ڈاکومنٹس نہیں لے سکتا۔ اس کے بعد راؤ عبدالحنان کا کہنا تھا کہ ہم نے 28 ستمبر کو ایک اور بار کوشش کی کاغذات پہنچانے کی، میں کاغذات دینے کے لیے خود دوبارہ گیا اور وہاں پہ دوبارہ میری ملاقات جو ہے وہ مسٹر ایڈی سے ہوئی، ہز آن ریسیپشن ان اپارٹمنٹس کے۔ تو وہ کہتا ہے کہ جی میں ایون فیلڈ عباس اپارٹمنٹ وہاں گیا تو مسٹر ایڈی نے بالکل انکار کر دیا، انہوں نے کہا آپ پہلے بھی آئے تھے، لیکن انہوں نے پھر کسی سے بھی ملوانے سے مجھے انکار کر دیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ان سے استفسار کیا کہ وہ کاغذات اس وقت کہاں ہیں، کیا کاغذات تھے، کیا آپ نے کھول کر دیکھا؟ تو راؤ عبدالحنان نے جواب دیا کہ وہ کاغذات اس وقت میرے پاس ہی ہیں، جی عدالتی احکامات کے دستاویزات میں نے کھول کر دیکھے تھے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے سوال کیا کہ کیا آپ نے رائل میل کے ذریعے وہ دستاویزات بھیجے تھے؟ راؤ عبدالحنان نے بتایا کہ نہیں، وہ دستاویزات میں خود لے کر ایون فیلڈ اپارٹمنٹس گیا تھا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے پوچھا مسٹر ایڈی کے پاس آپ کتنی بار گئے؟ جس پر راؤ عبدالحنان نے کہا کہ میں مسٹر ایڈی سے 2-4 بار مل چکا ہوں۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے سوال کیا کہ آپ یعقوب نامی شخص کو جانتے ہیں؟ کونسلر ارتاشی نے بتایا کہ نہیں، میں یعقوب نامی شخص کو نہیں جانتا، نواز شریف کے گھر پہنچ کر یعقوب سے بات کی۔ نواز شریف اور نیب کے اپیلوں پر سماعت کے دوران جو ہے وزارت خارجہ کے افسر مبشر خان کا بھی بیان ریکارڈ کیا گیا اور ان سے حلف لیا گیا۔ مبشر خان نے بتایا کہ 22 ستمبر کو میں اسی عدالت میں پیش ہوا تھا، مجھے پاکستانی ہائی کمیشن لندن میں وارنٹس بھیجنے کا حکم ملا، 17 ستمبر کو ناقابل سماعت وارنٹ کے عدالتی احکامات وزارت خارجہ کو ملے، وزارت خارجہ نے عدالتی احکامات پاکستانی ہائی کمیشن لندن کو ارسال کیے۔ جسٹس عامر فاروق نے استفسار کیا کہ آپ وصولی سرکاری سطح پر کرتے ہیں تو آپ کے دفتر سے دستاویزات آتے جاتے تو ہوں گے، تو ان کا کوئی ڈائری نمبر بھی ہوتا ہوگا، آپ ہمیں وہ بتائیں۔ جسٹر مبشر نے کہا کہ جی میرے پاس اس وقت کوئی نمبر نہیں، رجسٹر دیکھنا پڑے گا۔ عدالت نے کہا کہ رجسٹر یا اس پر موصول دستاویزات کا نمبر نہیں ہوگا تو کیسے ریکارڈ پر آئے گا؟ بیان ریکارڈ پر لانا ہے، آہستہ آہستہ پڑھیں۔ بہرحال یہ کیونکہ وہ تھوڑا تیز پڑھ رہے تھے تو انہوں نے کہا جی ہم ساتھ ساتھ لکھوا بھی رہے ہیں، جس کا یہ کہنا تھا تو آپ تھوڑا آہستہ آہستہ پڑھیں۔ نمائندہ وزارت خارجہ مبشر خان کا کہنا تھا کہ 28 ستمبر کو پاکستانی ہائی کمیشن سے اثر رسید مجھے مل گئی، مجھے رسیدیں ڈپلومیٹک بیگ میں ملی۔ عدالت نے ان سے پوچھا کہ ڈپلومیٹک بیگ میں ہے کیا، جس پر مبشر نے بتایا کہ بیگ میں دلدار علی ابڑو اور راؤ عبدالحنان کا بیان دستاویزات کی شکل میں ملے، 2 مصدقہ کاپیاں رائل میل کی بھی اسی دستاویزات کے ساتھ تھیں۔ عدالتی احکامات کے مطابق اصل دستاویزات عدالت کو جمع کروا دیے گئے ہیں۔ جسٹس عامر فاروق نے ان سے پوچھا کہ آپ دستاویزات کب تک عدالت منگوا سکتے ہیں؟ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ اور فرح نافذ کا جو فاصلہ ہے، میں خود اسلام آباد میں رہتا ہوں، آپ کو بتا دوں تھوڑی سا ہے، تقریباً کوئی ہارڈلی شاید 10 سے 12 کلومیٹر، شاید مطلب میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، تھوڑا ہے، مطلب شاید 10-12 کلومیٹر سے بھی تھوڑا ہو۔ تو اس پر مبشر نے کہا کہ مجھے 2-3 گھنٹے لگ جائیں گے، اس پر عدالت میں تھوڑی سی وہ بھی اچھا ماحول بھی ہوا اور کہا گیا کہ یار یہ کو لندن میں تو بہرحال ججز نے یہ کہا، انہوں نے کہا کہ جی آپ کتنی دیر میں منگوا سکتے ہیں؟ تو وزارت خارجہ نے کہ لوگ مبشر صاحب نے کہا 2-3 گھنٹے میں، تو جس پر عدالت نے کہا کہ وزارت خارجہ کا دفتر لندن میں نہیں، دستاویزات جلدی منگوائیں۔ اس پہ جو ہے سماعت 3 بجے تک کے لیے جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی، لیکن یہ سماعت جو ہے 3 بجے شروع نہ ہو سکی اور اس کے بعد انتظار کیا جاتا رہا کہ فرح نافذ سے ڈاکومنٹس آئیں اور دوبارہ یہ سماعت 4:21 پر شروع ہوئی، 3 بجے کے بجائے۔ بہرحال ہم نے بھی چائے شائے پی وہاں پہ، صدیق جان اور عامر وسیم صاحب اور بہت سارے لوگ جو کورٹ رپورٹر ہیں وہ میرے ساتھ موجود تھے۔ ہم بھی جب واپس آئے تو یہ عدالت دوبارہ شروع ہوئی، تو اس کے بعد جو ہے جسٹس عامر فاروق نے کہا رجسٹر میں کیا لکھا ہوا ہے؟ جب سماعت شروع ہوئی تو مبشر نے کچھ ڈاکومنٹس پیش کیے، عامر فاروق نے ان سے پوچھا رجسٹر میں کیا لکھا ہے، ڈائری نمبر عدالت کو بتایا۔ نمائندہ دفتر خارجہ مبشر نے بتایا کہ نواز شریف کی کرمنل اپیل 121 کرمنل اپیل نمبر 1 درج ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے 2 وارنٹ آف اریسٹ وزارت خارجہ کو بھجوائے، 17 ستمبر کو عدالتی احکامات کو پاکستانی ہائی کمیشن لندن بھیجا گیا۔ جسٹس عامر فاروق نے وزارت خارجہ کے افسر سے استفسار کیا کہ ڈائری ٹائٹل کیا لکھا ہے؟ مبشر خان نے کہا کہ نواز شریف کے ناقابل سماعت وارنٹ گرفتاری سے ہی ڈائری ٹائٹل ہے۔ عدالتی احکامات پر عمل درآمد کے لیے ڈائری ٹائٹل اور نمبر سے عدالت کو آگاہ کیا گیا اور ریکارڈ کو ڈپلومیٹک بیگ کے ذریعے عدالت میں جمع کروایا گیا۔ وزارت خارجہ کے یورپ ڈویژن سے متعلق رجسٹر بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ مبشر نے عدالت کو بتایا کہ ڈپلومیٹک بیگ میں مصدقہ دستاویزات پاکستانی ہائی کمیشن لندن کو بھجوائے گئے، فیکس بھی کیے گئے، دستاویزات کا ریکارڈ بھی عدالت میں پیش کیا گیا اور 17 ستمبر کو عدالتی احکامات کے دستاویزات بھیجے گئے۔ بہرحال انہوں نے سارا وہ ایک لمبی جو ہے وہ انہوں نے ریکارڈ پیش کیا۔ اس کے بعد عدالت نے جہاں بروانہ کو روسٹم پہ بلایا، جہاں بروانہ صاحب جو ہے وہ روسٹم پہ، اور عدالت نے کہا کہ نواز شریف کو جہاں بروانہ نے عدالت کو کہا کہ جی آپ کے سامنے پروفز بھی آ گئے ہیں، سارا کچھ آ گیا ہے۔ تو عدالت نے ان سے پوچھا تو جی آگے تو پھر آگے کیا کیا جائے؟ تو انہوں نے کہا کہ جی آپ نے
नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार दे अदालत। उन्होंने जो है अदालत से दरख्वास्त की। 3 अफसरान का बयान रिकॉर्ड किया गया है, दस्तावेज़ात अदालत को जमा करवा दिए गए हैं। अगर अदालत इन शवाहिद से मुतमईन है तो मुलज़िम को इश्तिहारी करार दिया जाए, जिस पर जस्टिस आमिर फ़ारूक का कहना था कि केस में बयान और दस्तावेज़ात अदालती रिकॉर्ड पर आ गए, अदालत को मुतमईन करें कि शवाहिद और बयान की बाद में क्या किया जाए। जहां ज़ेब बरवाना ने कहा कि तमाम दस्तावेज़ात और बयान के बाद इश्तिहारी करार देना ही बनता है, जिस पर अदालत ने इफ्तिसार किया कि क्या इश्तिहारी करार देने के लिए अखबार में इश्तिहार दिया जाएगा। अखबारी इश्तिहार के ज़रिए मुलज़िम को आगाह करना होता है। अगर नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देते हैं तो अमल कौन कराएगा। नैब प्रोसिक्यूटर ने बताया कि अमल दरामद जो है वो विफाक कराएगा। जस्टिस आमिर फ़ारूक ने इस्तिसार किया कि इश्तिहारी करार देने के लिए अखबार कौन सा होगा, तो जहां ज़ेब बरवाना ने जो है वो कहना था कि इश्तिहारी कार्रवाई के लिए तरीक़ाकार दे दिया गया। बहरहाल उन्होंने वो तरीक़ाकार भी पढ़ा जो कानूनी तरीक़ाकार है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ के इश्तिहार जारी करने का हुक्म दिया। उन्होंने कहा 2 अखबारात का नाम लिया। उन्होंने, मैं आपको बता देता हूँ, जंग का जो एडिशन है लंदन का और डॉन का, उन 2 अखबारात का नाम लिया गया और कहा गया कि 2 दिन के अंदर जो वफाकी हुकूमत है वो इन इश्तिहारात का ख़र्चा जमा करवाए। अदालत के अंदर इश्तिहार छपे। 30 दिन का टाइम दिया गया नवाज शरीफ को कि 30 दिन के अंदर अंदर इश्तिहार छपने के बाद सरेंडर करे। ये इश्तिहार जो है ये लंदन में, जाती उमरा में और इस्लामाबाद की हाई कोर्ट जो है उसके अहाता में जो है वो लगाया जाएगा, अखबार में भी दिया जाएगा। 30 दिन के अंदर अगर नवाज शरीफ ने सरेंडर ना किया तो इश्तिहारी करार दे दिए जाएंगे। ये सारी आज की कार्रवाई थी, आज की इस्लामाबाद हाई कोर्ट की। आज की इस वीडियो से इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है। अल्लाह पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।